हेलो हेलो हेलो। कैसे हैं दोस्तों? ठीक ठाक, मजे में, फिट फाइन। मैं आपको वेलकम कहता हूँ ifactioner.com वीडियो ट्यूटोरियल्स में। और अब जो हम सीरीज शुरू करने जा रहे हैं वो है TCP IP मॉडल या फिर IP स्वीट के बारे में। बेसिकली ये जो है इंट्रोडक्टरी ट्यूटोरियल है नंबर 1। और ये जो ट्यूटोरियल सीरीज है इसमें मेरे ख्याल से अराउंड हमारे पास 15 ट्यूटोरियल्स होंगे, जिसमें हम TCP/IP मॉडल और रिलेटेड प्रोटोकॉल्स और लेयर्स को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, TCP/IP मॉडल या TCP/IP स्वीट क्या चीज है? हमें पता है कि बेसिकली जो कि आजकल इंटरनेट पे कम्युनिकेशन होती है वो हमारे इसके जरिए हो रही है, TCP/IP मॉडल के जरिए। इंटरनेट पे जितनी भी कम्युनिकेशन हो रही है उसमें से 95% जो कम्युनिकेशन है वो आपके TCP/IP आर्किटेक्चर के ऊपर बेस करती है। तो TCP/IP जो है वो बेसिकली इट्स अ सेट ऑफ प्रोटोकॉल्स। सिर्फ ये दो प्रोटोकॉल्स के ऊपर नहीं है TCP/IP मॉडल, बल्कि ये सेट ऑफ प्रोटोकॉल्स हैं जिसमें TCP यानी कि ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और नंबर 2 पे IP प्रोटोकॉल, ये दोनों बहुत अहम रोल अदा करते हैं। इस वजह से इस मॉडल को हम TCP/IP मॉडल कहते हैं। लेकिन इस मॉडल में सिर्फ ये दो प्रोटोकॉल ही नहीं है, बल्कि इसके अलावा हमारे पास बहुत से प्रोटोकॉल्स हैं, जिसमें हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जो कि आप अपनी वेबसाइट वेब एड्रेस से पहले लिखते हैं, डोमेन नेम एड्रेस से पहले, और वो है एप्लीकेशन लेयर पे। FTP है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इसके अलावा हमारे पास DNS, डोमेन नेम सर्विस के प्रोटोकॉल हैं, और UDP का प्रोटोकॉल है हमारे पास RIP है इस बेसिकली मॉडल में। और इसके अलावा भी बहुत ज्यादा प्रोटोकॉल्स हैं, जिनमें से हम इम्पोर्टेंट प्रोटोकॉल्स को इस ट्यूटोरियल सीरीज में डिस्कस करेंगे। तो TCP/IP मॉडल बेसिकली आप समझ लें कि नेटवर्किंग मॉडल है और इट्स अ सेट ऑफ कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल्स। ठीक है जी। और ये किस लिए यूज होता है? इट इज यूज्ड फॉर कम्युनिकेशन ऑन द इंटरनेट। तो TCP/IP जो है, आप अगर डिफाइन करना चाहें तो ये नेटवर्किंग मॉडल है। और नेटवर्किंग मॉडल होने के साथ साथ ये सेट ऑफ कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल्स हैं, जिसमें दो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल्स जो हैं वो कौन कौन से हैं? जी हाँ, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो इस वजह से इस मॉडल को TCP/IP कहते हैं। लेकिन जिसका मैं आपको बता चुका हूं कि और भी बहुत से प्रोटोकॉल इसके अंदर हैं, जिसमें से हम इम्पोर्टेंट वन हम डिस्कस करेंगे। और ये जो मॉडल है ये आपकी इंटरनेट के ऊपर जितनी भी कम्युनिकेशन होती है उसमें से 95% कम्युनिकेशन को एक्सप्लेन करने में बहुत मददगार साबित होता है। और इसकी थोड़ी सी हम हिस्ट्री देख लेते हैं। बैक इन 1970s, ये कोई नया मॉडल नहीं है, बल्कि इसके जो पहले वर्जन थे वो 1960s के एंड में और 1970s के शुरू में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के इनिशिएटिव के अंडर इनको डिफाइन करना शुरू कर दिया गया था और पेपर्स लिखने शुरू कर दिए गए थे। और इसी वजह से इस मॉडल को हम डॉड मॉडल भी कहते हैं, DOD यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस मॉडल। और आहिस्ता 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 ये मॉडल मशहूर होता गया। और जब इंटरनेट 1990s में शुरू हुआ तो उस वक्त TCP/IP के साथ साथ हमारे पास इसके मद्दे मुकाबिल और भी मॉडल्स थे आज से 15-20 साल पहले तक, जिसमें नेट बुई एक इम्पॉर्टेंट मॉडल था। IPX SPX एक और बेसिकली
ماڈل تھا جو کہ TCP/IP کے مقابلے میں یوز ہوتا تھا اور تھوڑے مشہور بھی ہوئے، لیکن آخر میں تمام کے تمام جو کمیونیکیشن ہونے لگ گئی اور جو کمیونیکیشن میں وینڈرز تھے ان نے TCP/IP کو پریفرنس ماڈل بنا دیا، کیونکہ اگر ڈفرینٹ ماڈلز ہوتے تو انٹرنیٹ پہ کمیونیکیشن تھوڑی مشکل ہو جاتی، تو اس وجہ سے TCP/IP ماڈل کو کمیونیکیشن ماڈل بنا دیا گیا۔ تو TCP/IP ماڈل بیسیکلی کرتا کیا ہے، یا TCP/IP جو پروٹوکول ہے، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں پروٹوکول سویٹ، وہ ہمیں کس چیز میں مدد کرتی ہے؟ یہ جو ہے پرووائڈ کرتی ہے اینڈ ٹو اینڈ کنیکٹیوٹی، ٹھیک ہے جی۔ فار ایگزامپل لیٹ سپوز ہمارے پاس ایک کمپیوٹر جو ہے وہ ساؤتھ افریقہ میں پڑا ہوا ہے اور دوسرا ہمارا کمپیوٹر جو ہے وہ آسٹریلیا میں ہے، تو انٹرنیٹ پہ جتنی بھی کمیونیکیشن ہوگی وہ کس کے تھرو ہوگی؟ ہمارے پاس وہ ہوگی TCP/IP کے ذریعے۔ تو TCP/IP جو ہے وہ اینڈ ٹو اینڈ کنیکٹیوٹی پرووائڈ کرتا ہے آن انٹرنیٹ اینڈ سملر نیٹورکس، اور یہ بھی ڈیفائن کرتا ہے کہ جو ڈیٹا ہے وہ کس طرح فارمیٹ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ یعنی کہ جو ہمارا خاص طور پہ TCP ہے جو ہم ڈسکس آگے کریں گے، وہ ڈیٹا کو پیکٹس میں ڈیوائڈ کرتا ہے، اور پھر اس کو ایڈریس کس طرح کیا جائے گا، یعنی کہ ہم اس بات کریں گے کہ IP ایڈریسز کیا ہوتے ہیں، اور IP پروٹوکول IP ایڈریسز کو اسائن کرنے میں اور دیکھنے میں مدد کرتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہ TCP ماڈل ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ڈیٹا ٹرانسمٹ بھی کیسے ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ بیسیکلی جو ہمارا IP پروٹوکول ہے اور اس کے علاوہ جو ڈفرینٹ پروٹوکولز ہیں وہ ڈیٹا ٹرانسمیشن میں ہمیں کس طرح مدد کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ TCP/IP ماڈل جو ہے وہ آپ کے راؤٹرز کے اوپر بھی امپلائی ہوتا ہے، یعنی کہ اس میں ڈفرینٹ پروٹوکولز ہیں، RIP پروٹوکول ہے، OSPF پروٹوکول ہے، اور بہت سے ڈفرینٹ پروٹوکولز ہیں جس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ ہمارا جو ڈیٹا ہے وہ راؤٹ کس طرح ہوتا ہے، یعنی کہ وہ کس طرح ایک پاتھ کو فالو کرتے ہوئے پوائنٹ بی پہ پہنچتا ہے۔ تو میں نے آپ کو بتا چکا ہوں پرانے ٹیوٹوریلز میں کہ جو ہمارا انٹرنیٹ پہ کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ راؤٹرز کے ذریعے ہوتی ہے، تو یہ راؤٹ کس طرح یا پاتھ کس طرح ڈیفائن ہوتا ہے، اور پھر ریسیونگ اینڈ پہ جب ڈیٹا ریسیو ہوتا ہے تو پھر وہ دوبارہ سے اسمبل کس طرح کیا جاتا ہے۔ تو ڈیٹا پیکٹس میں ڈیوائڈ ہوتا ہے، ڈیٹا گرامز بنتے ہیں، فریمز بنتے ہیں، کمیونیکیشن ہوتی ہے، راؤٹ ہوتا ہے، پھر ریسیو ہوتا ہے، پھر وہ دوبارہ سے کس طرح TCP/IP ماڈل اس کو اسمبل کر کے ہمیں ہمارے سامنے پیش کر دیتا ہے۔ تو دوستوں یہ چھوٹی سا انٹروڈکشن تھا TCP/IP ماڈل کا۔ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ہم بات کریں گے TCP/IP آرکیٹیکچر کی، یعنی کہ TCP/IP کے بیسیکلی کتنی لیئرز ہیں آرکیٹیکچر جی۔ تو جس طرح OSM ماڈل میں ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ OSM ماڈل کی 7 لیئرز ہیں، تو TCP/IP ماڈل کی بیسیکلی ہمارے پاس 4 لیئرز ہیں۔ TCP/IP ماڈل یا IP سویٹ کے ہمارے پاس 4 لیئرز ہیں، اور نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ لیئرز کون کون سی ہیں، اور یہ OSM ماڈل کے ساتھ ہم اس کو کمپیئر بھی کریں گے۔ تو ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ٹیوٹوریل میں، ٹیک کیئر، بائے۔